अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत ही बड़ी खबर है, बल्कि मैं कहूँगा कि इलेक्शन 2024 के करीब करीब अब जितनी भी खबरें आ रही हैं उनमें ये सबसे बड़ी खबरों में से एक खबर है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। मरियम नवाज ने ख़ास तौर पर जिस खातून को जेल में रखवाया हुआ है, जिसकी तजलील भी मुसलसल करवाई, जिसको इलेक्शन भी लड़ने से रोकने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया, उनको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई है। सनम जावेद खान को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी है। उन्होंने 3 हलकों से कागजात नामजदगी जमा करवाए हुए हैं। 2 नेशनल असम्बली की सीट्स हैं और एक पंजाब के प्रोविंशियल असम्बली की सीट है। ये तीनों हलके हैं, हलका NA 119, हलका NA 120, पंजाब की प्रोविंशियल 150। इसके साथ साथ शौकत बसरा को भी इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई है। परवेज़ इलाही के हवाले से भी ये खबर है कि उनको भी प्रोविंशियल असम्बली का इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई है। तो ये PTI के लिए एक ही दिन में अच्छी खबरें हैं। जाहिर है कि बल्ले का निशान लेने के बाद सुप्रीम कोर्ट की क्रेडिबिलिटी बहाल रखने के लिए छोटी छोटी खबरें भी आती रहेंगी आपको, लेकिन सनम जावेद वाली खबर बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि मरियम नवाज ने ज़ाती तौर पर जोर लगाया कि उसको इलेक्शन नहीं लड़ने देना और उसको जेल में रखना है। ये ज़ाती लड़ाई है, तो ये बहुत सिग्निफिकेंट है। लेकिन तहरीक इंसाफ ये फैसला करती है कि सनम जावेद का मरियम से मुकाबला हो या ना हो, इट रिमेन्स टू बी सीन। आज रात तक या कल तक शायद इसका फैसला हो जाए, क्योंकि मियाँ इबाद फारूक के भाई भी इलेक्शन लड़ रहे हैं मरियम नवाज के खिलाफ। तो सनम जावेद के पास जो दूसरा हलका है वो है अयाज सादिक का हलका, जो मुझे याद पड़ता है। तो वो अयाज सादिक के खिलाफ भी इलेक्शन लड़ सकती हैं, और वहाँ से कौन उम्मीदवार है कम से कम मेरे नॉलेज में नहीं है, तो हो सकता है कि वहाँ से वो लड़ें, और ये भी हो सकता है कि पंजाब असम्बली का इलेक्शन वो लड़ लें। सो किसी न किसी तरह वो इलेक्शन लाजमी लड़ेंगी, क्योंकि इमरान खान की नज़र में उन लोगों की जो जेलों में हैं और टूटे नहीं हैं, और ख़ास तौर पर ख़वातीन, उनकी बड़ी इज्जत है। इमरान खान उनको पूरा प्रोटोकॉल देंगे, एहतराम देंगे, पार्टी में इज्जत देंगे, उनको वो मकाम मिलेगा फैसला साजी में जो हुकूमतों में हक होता है उन लोगों का जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, उन्हें मिलना चाहिए, जो आज तक नहीं मिलता था और एलीट कैप्चर कर लेती थी। नाज़रीन इकराम, इमरान खान की बहन अलीमा खानम ने कहा है कि जिस तरह कार्रवाई चल रही है, ऐसा लगता है कि इनको तारीख बता दी गई है, यानी जज साहब को तारीख बता दी गई है कि आपने इस तारीख को सजा देनी है। इमरान खान भी इस चीज़ का इजहार कर चुके हैं अदालत में भी कि सारा खेल 8 फरवरी के लिए खेला जा रहा है। ये बात सब जानते हैं कि अभी नहीं तो 2-4 महीने बाद से ही तोशाखाना केस की जो बाकायदा अपील है वो लग जाएगी, और ये सज़ा 2-4 समातों में कलअदम करार दे दी जाएगी, नाअहली ख़त्म हो जाएगी, और इमरान खान किसी भी एक सीट से किसी से रिज़ाइन करवा के इलेक्शन लड़ सकते हैं और दोबारा असम्बली का हिस्सा बन जाएंगे। तो कोशिश ये है कि ऐसी नौबत आने से पहले पहले, और अगर हो सके तो इस इलेक्शन से भी पहले पहले, इमरान खान को किसी और केस में सज़ा दे के फिर 5 या 10 साल के लिए नाअहल कर दिया जाए। ये कोशिश है इनकी, और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट से अपील की है इमरान खान की बहन अलीमा खान ने कि आप हमारी अपील सुन लें, जो आपके पास केस हमारा आया हुआ है। और नंबर 2, इमरान खान ने यह मैसेज भेजा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए कि जो लोग बेगुनाह 8 माह से बगैर किसी कार्रवाई के कैद हैं, जिनका आज तक चलान भी जमा नहीं हुआ अदालतों में, बेगुनाह जेलों में हैं, उनको तो रिहा कर दें। ये कैसा लीडर है जो अपनी रिहाई की बात नहीं कर रहा, सिर्फ इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मांग रहा था, वो उसे नहीं मिली, सिर्फ कह रहा था मेरी नाअहली ख़त्म कर दो ताकि मैं इलेक्शन में हिस्सा ले सकूं। ना डील कर रहा है, ना ढील मांग रहा है, ना कोई रियायत मांग रहा है, ना उसे सर्दी लग रही है, ना उसके पेट में दर्द होता है, ना प्लेटलेट्स गिरते हैं। तो अल्लाह की तरफ से आई हो तो आ जाती है, लेकिन जो प्लान करके किया जाता है ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा। ऐसे बंदे से इस बार पाला पड़ा है, इनको भी समझ नहीं आ रही। और मैं आपको आज एक बात बता दूं, इलेक्शन डे वाले दिन अगर आपने 60 से 70% टर्नआउट कर दिया, ये लोग जूतियां उठा के भाग जाएंगे। मैं देख रहा था औरिया मकबूल जान का एक क्लिप, जिसमें वो कहते हैं कि रात के 12-1 बजे तक देखा जाएगा, और अगर मामलात इनके कंट्रोल में ना हुए तो फिर कुछ गड़बड़ हो जाएगी बड़ी, उसी वक्त शायद पोलिंग रोक दी जाए और इलेक्शन मुलतवी हो जाए।
میں سمجھتا ہوں ایسا کچھ نہیں ہوگا. یہ بزدل لوگ ہیں. اگر دن کو 12-1 بجے تک ان کو پتہ چل گیا کہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے ووٹ ڈال کے تباہی پھیر کے رکھ دی ہے سب کی, تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ان میں سے بہت سارے لوگ اپنی ٹکٹیں کٹا کے ملک سے فرار ہو جائیں گے. یہ لڑنے والوں میں سے نہیں ہیں, یہ ہتھیار پھینکنے والے بزدل لوگ ہیں, یہ یاد رکھیے گا. آپ ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں اب تک 2 سال سے. آپ نے 8 فروری کو بھی ڈٹ کے اپنے ووٹ کا استعمال بھی کرنا ہے اور اس کا دفاع بھی کرنا ہے. ناظرین اکرام, ایک خبر آ رہی ہے جو میری نہیں, سلمان دورانی جو ایک صحافی ہیں انہوں نے خبر بریک کی ہے اور اشارہ دیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ جو گھڑیال کے نشان پر تحریک انصاف کے آزاد امیدوار ہیں ان سے لازماً حلف لے لیجئے گا, جس سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ گھڑیال کے نشان والوں کی نشانی رکھی گئی ہے کہ یہ جو لوگ ہیں ان کی دوسری طرف بھی بات پکی ہو چکی ہے. میں سمجھتا ہوں, اور خبر پہ میں ڈاؤٹ نہیں کر رہا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اول تو یہ جو قرآن پہ حلف لیا جا رہا ہے یہ الیکشن کے آنے تک سب سے لیا جائے گا. گھڑیال والوں کو بھی دینا پڑے گا, مجبوری بن جائے گی. نمبر 2, الیکشن کے بعد اتنا ماحول بنا ہوگا, عوام اتنی چارجڈ ہوگی الیکشن والے دن اور بعد کہ کسی میں لوٹا بننے کی ہمت نہیں ہوگی. میں یہ نہیں کہہ رہا ایک بھی نہیں بنے گا, بڑے بڑے بے شرم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن آپ اگر کہیں کہ جوک در جوک لوگ دوسری طرف چلے جائیں گے لوٹے بن کے, تو یہ بہت مشکل ہو جائے گا. لوگوں نے اتنی قربانیاں ایسے نہیں دی, یہاں پہ لوگ قتل ہوئے ہیں, خواتین کی عزتوں پہ ہاتھ ڈالا گیا. کل میں کلپ دیکھ رہا تھا, ایک صاحب بتا رہے تھے کہ اسی طرح یہ سو کالڈ جو 8-9 مئی کے واقعات یا 9-10 مئی کے واقعات کے بعد ایک عام بندہ جو کچھ جلسوں میں شاید چلا گیا ہوگا, اس کے گھر آئے, اس کی بیوی کا جبڑا توڑ دیا, اس کی 19 سال کی بیٹی کو والد کے سامنے برہنہ کر دیا اور والد کو بیٹی کے سامنے برہنہ کر کے کھڑا کر دیا. یہ پاکستان میں کیا جا رہا ہے. یہ کچھ چنگیز خان کے منگول نہیں ہیں, پاکستان میں یہ کچھ تخم حرام ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں. پھر وجاہت سعید خان نے آج ایک سٹوری کی ہے, ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے ذرائع نے انہیں یہ بتایا ہے, وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ عمران ریاض خان سے ان کی بات ہوئی ہے یا ان کی فیملی سے, وہ کہتے ہیں ان کے ذرائع ہیں, یعنی یہ ان کو کسی اور نے بتایا ہے, سارا اکاؤنٹ دیا ہے کہ عمران ریاض خان کے ساتھ کیا کیا ہوا. پہلے 11 دن ان کے اوپر کیسا تشدد ہوا, کیسے وہ لاہور میں رہے, پھر وہ پنڈی لائے گئے اور سی ٹی ڈی کے دفتر میں رہے 4 مہینے, ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا. میں مطلب ڈیٹیل میں بھی نہیں جا سکتا, بیان نہیں کر سکتا, صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں, عمران ریاض خان کو اغوا کرنے والے, عمران ریاض خان پر تشدد کرنے والے اور ان کے ساتھ جو بھی ہوا ہے وہ کرنے والے یقیناً حلال زدہ نہیں ہوں گے. وہ پاکستان کے غدار ہیں اور ان سب پہ آرٹیکل 6 لگا کے ان کو پھانسیاں دینی چاہیے اگر اس سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے. یہ بدماشی جب تک اس ملک سے ختم نہیں ہوگی پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. یہ اس حد تک ہار کا شکار ہیں کہ مساجد کے ملا سے نمازوں کے دوران اور جمعے کے خطبے کے دوران عمران خان کے خلاف بیانات دلوا رہے ہیں, یہودی ایجنٹ تک قرار دلوا رہے ہیں. یہ خوف ہے اور کچھ نہیں ہے. دیکھیں, اگر سب کچھ یہ مینج کر سکتے الیکشن والے دن, پارٹی توڑنے کی کیا ضرورت تھی, بلے کا نشان لینے کی کیا ضرورت تھی, عمران خان کو جیل میں رکھنے کی کیا ضرورت تھی. سب کے سامنے فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے, اندر ڈبے بدل لیتے. یہیں سے آپ کو یقین ہو جانا چاہیے کہ یہ الیکشن والے دن آپ کو شکست نہیں دے سکتے. آپ ڈٹ گئے, آپ نے میدان سنبھال لیا اور پھر چھوڑا نہ جب تک آپ کو نتیجہ نہیں مل جاتا, تو آپ اپنی آزادی کا پروانہ ہاتھ میں لے کر جائیں گے. میرے پاکستانیوں, اس دن آپ سب پولنگ ایجنٹ ہوں گے. فارم 45 لینے تک وہاں پہ جو بھی پولنگ ایجنٹ ہوگا اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں. 66% ملک کے نوجوان ہیں, 66% آپ ہیں. 66% نوجوان اگر کھڑا ہو گیا اس دن ملک کا حقیقی دفاع کرنے کے لیے, تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو آزادی لینے سے کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا. عمران خان تمام مشکلیں, تمام کیسز, تمام جبر صرف اس لیے برداشت کر رہے ہیں کہ ان کو پورا ایمان ہے کہ میں حق سچ پر ہوں, اللہ میرے ساتھ ہے اور میری قوم میرے ساتھ کھڑی ہے. آپ نے اب یہ مان رکھنا ہے اور عمران خان کو شرمندہ نہیں ہونے دینا, اور 8 فروری کو ان تمام غلیظ لوگوں کو شکست دے کے اپنی فتح کے اوپر مہر تصدیق ثبت کرنی ہے. تو بہت دن کم ہیں, تیاری کر لیں اور کمر کس لیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔